नाज़रीन ग्रामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का सबक है वो है अल-बबगाउ और अल-बबगा दोनों कह सकते हैं। इसका मतलब होता है तोता। अल-बबगाउ तोता। अलिफ्तुहा सबीहतन मलीहा, अलिफ्तुहा सबीहतन मलीहा नातिक़तन बिल्लुग़तिल फ़सीहा। अलिफ्तुहा मैं उनसे मानूस हुआ, अलिफ्तुहा मैं उनसे यानी उस तोते से मानूस हुआ। सबीहतन मलीहा सुबह खूबसूरत सुबह। मलीहा का मतलब होता है खूबसूरत, अच्छा, बेहतर। सबीहा का मतलब सुबह सवेरे। सबीहतन मलीहा खूबसूरत सुबह। नातिक़तन क्यों मानूस हुआ? नातिक़तन बिल्लुग़तिल फ़सीहा फ़सीह ज़ुबान बोलने की वजह से। नातिक़तन क्योंकि वो बोल रहा था, बिल्लुग़तिल फ़सीहा फ़सीह ज़ुबान यानी सुबह सवेरे खूबसूरत सुबह में उससे मानूस हुआ। नातिक़तन बिल्लुग़तिल फ़सीहा फ़सीह ज़ुबान बोलने की वजह से। उद्दत मिनल अत्यारी वल्लिसान यूहिमुनी बिअन्नहा इंसानु। उद्दत मिनल अत्यारी उसे शुमार किया गया। अद्दा या उद्दु का मतलब होता है शुमार करना, से उद्दत फ़ेले मजहूल है। उद्दत उन्हें शुमार किया गया यानी तोते को शुमार किया गया। मिनल अत्यारी परिंदों में से। वल्लिसान यूहिमुनी और ज़ुबान मुझे वहम डालती है, वसवसा डालती है। बिअन्नहा इंसानुन कि वो क्या है, इंसान है। यानी उसकी बोलने की वजह से, उसके बोलने की वजह से मुझे ये लगता है कि वो क्या है, इंसान है। तुन्ही इला साहिबिहल अखबारा तकशिफुल असरारा वल अस्तारा। तुन्ही इला, नहा यनही इला का मतलब होता है पहुँचाना। तुन्ही इला साहिबिहल अखबारा वो अपने साहिब यानी अपने साथी के पास पहुँचाता है। अल अखबारा खबरों को। व तुकशिफुल असरारा वल अस्तारा और वो छुपाता है। कशफ़ यक्शिफु से तकशिफु छुपाना। व तकशिफुल असरारा और वो राज़ों को और पर्दों को ढाँपता है, छुपाता है। बकमाउ इल्ला अन्नहा समिअत तुईदु मा तस्माउ तबीआ। बकमाउ का मतलब होता है गूंगा। बकमाउ गूंगा है। इल्ला अन्नहा समिअत मगर ये कि वो सुनता भी है, यानी गूंगा है लेकिन सुनता है ज़रूर। तुईदु और वो इयादा करता है। आद युईदु इयादा करना। तुईदु इयादा करता है। मा तस्माउहु जिसको सुनता है। तबीअतन फितरी तौर पर, तबीआ फितरी तौर पर, नेचुरल तौर पर। तुईदु इयादा करता है। मा तस्माउहु तबीआ जो कुछ भी सुनता है इसको फितरी तौर पर। ज़ारत का मिन बिलादिहल बईदा वस्तौतनत इंदका कल अक़ीदा। ज़ारत क्या, ज़ारत मतलब ज़ियारत करना। ज़ारत क्या उसने तुम्हारी ज़ियारत की है। मिन बिलादिहल बईदा दूर दराज शहर से, मुल्कों से तुम्हारी ज़ियारत किया। वस्तौतनत और वो मुल्क बनाया। इस्तौतना का मतलब होता है मुल्क बनाना यानी जगह बना लेना किसी जगह भी। वस्तौतनत वो मुल्क बना लिया। इंदका तुम्हारे पास, यानी तुम्हारे पास अपना मकाम बना लिया, जगह बना लिया। कल अक़ीदा, अक़ीदा का मतलब होता है हमनशी। अक़ीदा का मतलब हमनशी, एक हमनशी की तरह। ज़ैफ़ुन क़िराहुल जूज़ु वल अरुज़ु वज़ैफ़ु फ़ी इत्यानिही युअज़्ज़ु। ज़ैफ़ुन एक मेहमान है, वो एक मेहमान है यानी तोता एक मेहमान है। क़िराहुल जूज़, क़िरा का मतलब होता है खुराक, ठीक है, खाना, खुराक कह सकते हैं। क़िराहुल जौज़ु उसका खुराक जो है वो क्या है, जौज़ का मतलब अखरोट, उसका खुराक अखरोट है। वल अरुज़ और चावल। वज़ैफ़ु फ़ी इत्यानिही युअज़्ज़ु और मेहमान जो है, और ये तोता क्या है, मेहमान है। और मेहमान कैसे होते हैं, वज़ैफ़ु और मेहमान, फ़ी इत्यानिही युअज़्ज़ु उनके आने में उनकी इज़्ज़त की जाती है। तराहु फ़ी मिनक़ारिही रक़ीक़ी कल्लुअलुइन यलक़ुतु बिलअक़ीक़। तराहु तुम उसको देखोगे यानी तुम तोते को देखोगे। फ़ी मिनक़ारिही के उसके चोंच में, मिनक़ार का मतलब चोंच। फ़ी मिनक़ारिही उनके चोंच में, चोंच कैसा है, नर्म है। फ़ी मिनक़ारिही रक़ीक़ी, मिनक़ार का ये सिफत है रक़ीक़, नर्म, यानी नर्म चोंच में देखोगे। कल्लुअलुइन कैसे, मोती की तरह।
تراہ فی منقارہ الرقیق، تم ان کے نرم چونچ میں دیکھو گے کلؤلؤ موتی کی طرح، یلقط بالعقیق، کیسے؟ یلقط، لقط یلقط کا مطلب ہوتا ہے اٹھانا، یلقط بالعقیق جو کہ اٹھائے ہوئے ہو، کیسے؟ ایسے لگتا ہے جیسے کہ یلقط بالعقیق، جیسے کہ کوئی سرخ، عقیق بولتے ہیں سرخ پتھر، جو کہ کوئی سرخ پتھر کو اٹھائے ہوئے ہو، یعنی بالکل موتی کی طرح لگتا ہے جو کہ سرخ پتھر کو اٹھائے ہوئے ہو۔ تنظر من طرفین کالفصین فی النور والظلمۃ بصاصین، تنظر تم دیکھو گے، فی من طرفین ان کے دونوں آنکھوں کو، کالفصین نگینے کی طرح، فص کا مطلب ہوتا ہے نگینہ، تنظر تم دیکھو گے من طرفین ان کے دونوں آنکھوں میں، کالفصین کیسے؟ چاندی، فصین نگینے کی طرح، فی النور و ظلمتی تاریکی میں اور روشنی میں، نور کا مطلب روشنی اور ظلمت مطلب تاریکی، یعنی تاریکی اور روشنی میں ان کی آنکھوں کو نگینے کی طرح دیکھو گے، بصاصین، بصاصین کا مطلب ہوتا ہے چمکتے ہوئے، بصاصین چمکتے ہوئے، کہیں گے تنظر فی طرفین کالفصین، تم ان کے آنکھوں کو نگینے کی طرح دیکھو گے، فی النور و ظلمتی تاریکی اور روشنی میں، بصاصین چمکتے ہوئے۔ خریدتن دوشیزہ ہے، دوشیزہ ایک لڑکی کو بولتے ہیں، خریدتن دوشیزہ ہے، خدورها، خدر یخدر کا مطلب ہوتا ہے چھپنا، چلیے خدر یخدر چھپنا، اسی سے خدورها کہہ سکتے ہیں، پردہ کہہ سکتے ہیں کیونکہ پردہ میں بھی چھپا جاتا ہے، تو خدورها الاقفاص، اس کے چھپنا جو ہے وہ پنجرہ ہے، یعنی اس کا پردہ کیا ہے؟ پنجرہ ہے۔ لیس لها من حبسها خلاص، اور اس کے لیس لها اس کے لیے نہیں ہے، من حبسها اس کے پنجرے سے، خلاص چھٹکارا، یعنی اس کے پردہ جو ہے پنجرہ ہے اور اس کے پنجرے سے چھٹکارا نہیں ہے، لیس لها من حبسها خلاص، اور اس کے پنجرے سے چھٹکارا نہیں ہے۔ تحبسها وما لها من ذنب وانها ذاك لفرط الحب، تحبسها تم اس کو، حبس یحبسو کا مطلب ہوتا ہے قید کرنا، روکنا، تحبسها تم اس کو قید کرتے ہو، وما لها من ذنب اور اس کا کوئی گناہ نہیں ہے، یعنی بیچارہ طوطے کا کوئی بھی گناہ نہیں ہوتا ہے، پھر بھی انسان اس کو قید کر لیتا ہے، اپنے قید میں رکھتا ہے، اسی کو یہاں پر بتایا گیا ہے۔ تحبسها تم اس کو قید کرتے ہو، وما لها من ذنب اور اس کا کوئی گناہ نہیں ہے، وانما ذاک اور یقیناً یہ کیوں ہوتا ہے، ایسا قید کرنا کیوں ہوتا ہے، لفرط الحب محبت کی زیادتی کی وجہ سے، لفرط الحب محبت کی زیادتی کی وجہ سے، یعنی محبت کی زیادتی کی وجہ سے تم اس کی قید کر لیتے ہو اور تم اس کی پرواہ نہیں کرتے ہو، بیچارہ وہ آسمان میں اڑنے والا ہوتا ہے، ہر جگہ سیر کرنے والا ہوتا ہے، جس کو تم ایک پنجرے میں قید کر دیتے ہو، اس کی خوشی چھین کر کے اور اپنی خوشی دیکھتے ہو۔